बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। 2022 जो कि ख़त्म हो रहा है, आप लोगों ने 8 दाने गंदम के लेने हैं। इंशाअल्लाह 2023 शुरू होते ही रिस्क दौलत ऐसे घर में आने लगेगा कि घर की छतें फाड़कर, दीवारें तोड़कर, दरवाजे तोड़कर आपके घर में रिस्क आने लगेगा। आज का जो मैं आपको अमल बताने जा रहा हूँ, ये अमल बड़ा ही खास अमल है। खुदा के लिए ये साल खत्म हो रहा है। 2022 में मेरे जितने भी भाई, मेरी बहनें, मेरे दोस्त परेशान रहे, रिस्क की वजह से परेशान रहे, मुलाजमत की वजह से परेशान रहे, घर में बेबरकती की वजह से परेशान रहे, मेरी उन तमाम भाइयों बहनों से गुजारिश है कि अल्लाह की ज़ात पर पूरा भरोसा रखते हुए आपने आज का ये अमल कर लेना है और अल्लाह पाक से अगले साल के लिए 2023 के लिए पक्की सच्ची तौबा कर लेनी है, माफ़ी मांग लेनी है। इंशाअल्लाह मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि इन दानों की बरकत से अल्लाह पाक आपके घर से बरकत खत्म नहीं फरमाएगा। ये गंदम के दाने वो दाने हैं जो अल्लाह पाक की इतनी बड़ी और इतनी अजीम नेमत है कि जिसके बगैर जिंदगी गुजारना नामुमकिन है। ये वो दाने हैं कि जिसको इस्तेमाल करके, जिसका आटा बनाकर हम रोटी खाते हैं। हम नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इसकी रोटी बनाकर खाई जाती है। ये अल्लाह पाक की बड़ी ही अजीम नेमत है। आप दुनिया की जो सी मर्जी खुराक इस्तेमाल कर लो, जो कुछ मर्जी खा लो, अगर आपकी भूख मिटेगी तो वो सिर्फ रोटी से मिटेगी। अल्लाह पाक की इस एक नेमत का हम जितना शुक्रिया अदा करें उतना ही कम होगा। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक मेरे उन तमाम भाइयों बहनों और दोस्तों को 2023 में ढेरों खुशियां अता फरमाए, उनके फ्यूचर को चार चांद लगा दे, उनके रिस्क दौलत में इतनी बरकत पैदा फरमा दे कि 2022 में जितने भी गम देखे, जितनी भी परेशानियां देखी, जितने भी दुख देखे, वो सारे के सारे 2023 में खत्म हो जाएं। मेरे वो तमाम भाई और बहनें आज का ये अमल जरूर कर लें जो रिस्क दौलत की वजह से कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं, किराए के मकानों में रहते हैं, अखराजात पूरे नहीं होते, इतनी महंगाई है कि पता ही नहीं चलता पैसे किधर चले जाते हैं, किस कुएं में चले जाते हैं, जितना मर्जी कमा लो दौलत का पता ही नहीं चलता। आज का ये जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, थोड़ा सा वक्त निकाल कर पूरा साल 2022 आपने गुजार लिया, अगर पूरे साल में सिर्फ 5 मिनट निकाल कर आप ये अमल कर लो तो मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि 2023 के शुरू होते ही अल्लाह पाक आपके घर में रिस्क दौलत की बारिश नाजिल फरमा देंगे। जिस अमल के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इस अमल को आपने बड़े ध्यान से, बड़े गौर से सुन लेना है ताकि बाद में कोई परेशानी ना हो, क्योंकि ये साल तो खत्म हो ही जाएगा। 2020 आया खत्म हो गया, 21 आया खत्म हो गया, ये 22 भी जा रहा है। अल्लाह पाक हमारा नया आने वाला साल 2023 हमारे लिए रहमतों का साल हो, हमारे लिए बरकतों का साल हो। दोस्तों, वैसे तो हमारा नया साल इस्लामी एतबार से मुहर्रम से शुरू होता है, लेकिन एक दुनियादारी के लिए अंग्रेजी एतबार से 2023 जो कि शुरू होने वाला है, उसमें इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको कभी रिस्क की कमी नहीं आने देंगे। आप लोगों ने क्या करना है, अपने घर से 8 दाने गंदम के लेने हैं। गंदम के जो दाने लेने हैं वो कोशिश करें कि साफ सुथरे हों, कमजोर ना हो, सड़े हुए ना हो, ज्यादा बारीक ना हो। अपनी गंदम में से 8 दाने आप लोगों ने उठा लेने हैं और उस पर जो अमल पढ़ना है और अमल पढ़ने के बाद जो आपने एक काम करना है वो बड़े गौर से सुन ले। 8 दाने गंदम के लेकर आप लोगों ने अब क्या करना है कि वो दाने अपने सामने रख लेने हैं, किसी बर्तन में रख लें, प्लेट में रख लें। अब आपने सबसे पहले एक दाना उठाना है, उसके ऊपर पढ़ना है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या बासितु या अल्लाह, या नाफियु या अल्लाह। एक मर्तबा उस दाने के ऊपर पड़ना है और वो दाना नीचे रख देना है।
پھر دوسرا دانہ اٹھانا ہے، اس کے اوپر پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا باسطو یا اللہ، یا نافیو یا اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا باسطو یا اللہ، یا نافیو یا اللہ۔ یعنی پہلے دانے پر 1 مرتبہ، پھر دوسرے دانے پر 2 مرتبہ، پھر تیسرے دانے پر 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، چوتھے دانے پر 4 مرتبہ۔ اسی طرح جب آپ 8واں دانہ اٹھائیں تو اس کے اوپر 8 مرتبہ پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا باسطو یا اللہ، یا نافیو یا اللہ۔ 8 مرتبہ پڑھ کر وہ دانہ نیچے رکھ دینا ہے۔ یہ آپ کا عمل پورا ہو گیا۔ اس کے بعد اب آپ نے کیا کرنا ہے، ان دانوں کا کیا کرنا ہے، ان میں سے 2-3 دانے لے کر آپ نے اپنے پرس کے اندر رکھ لینے ہیں۔ میری بہنیں جو پرس رکھتی ہیں، میرے بھائی جو پرس رکھتے ہیں، ان میں سے جتنے بھی فالتو کاغذ ہیں وہ باہر نکال دیں، پھٹے پرانے نوٹ باہر نکال کر اس میں آپ نے 2 سے 3 دانے اپنے پرس میں رکھ لینے ہیں، اور 2 سے 3 دانے آپ لوگوں نے اپنے گھر کی الماری میں رکھ دینے ہیں، جہاں پر آپ کا زیور پڑا ہوتا ہے، آپ کے کپڑے ہوتے ہیں، آپ کا روپیہ پیسہ پڑا ہوتا ہے۔ 2-3 دانے آپ نے وہاں پر رکھ دینے ہیں، اور جو 1-2 دانہ باقی بچے اس کو آپ نے اپنے کچن میں کسی بھی محفوظ جگہ پر رکھ دینا ہے۔ بس اتنا سا آپ نے یہ کام کرنا ہے۔ یقین مانو اس عمل کی برکت سے جو اللہ پاک کی نعمت ہے، گندم کے دانے اللہ پاک کی ایک بڑی نعمت ہے۔ اگر آپ اس کے بارے میں سوچنا شروع کر دو، اس کا شکر ادا کرنا شروع کر دو، تو ہم کبھی بھی اس نعمت کا شکر ادا نہیں کر پائیں گے۔ یہ وہ چیز ہے، یہ وہ نعمت ہے کہ جس کی برکت سے گھر میں رونقیں لگی رہتی ہیں، گھر میں کھانے بنائے جاتے ہیں، روٹی کا استعمال کیا جاتا ہے۔ صدیوں سے اس کا استعمال ہوتا چلا آ رہا ہے۔ جو میرے بھائی چاہتے ہیں کہ 2023 شروع ہوتے ہی اللہ پاک ان کے گھر میں رزق دولت کے ڈھیر لگا دے، وہ صرف 8 دانے گندم کے لے کر، جو میں نے پورا طریقہ کار آپ کو بتا دیا ہے، اس طریقے کے مطابق آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ دوستو، جو مدد ہوتی ہے وہ اللہ کی ذات نے کرنی ہے۔ انسان اپنے ہاتھ پاؤں ہلاتا ہے، محنت کرتا ہے، اور دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے۔ پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے، اور اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ گندم کے دانے آپ کو کچھ نہیں دیں گے۔ یہ تو صرف ایک چھوٹا سا عمل ہے جس پر اللہ کا ذکر کیا گیا ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا ذریعہ ہے۔ دینا آپ کو اللہ نے ہے، دینے والی ذات اللہ کی ذات ہے، اس کے سوا کوئی نہیں دے سکتا، وہی دیتا ہے سب کو۔ اس دنیا میں جتنی بھی مخلوق ہے سب کو اسی نے عطا کیا ہے۔ آپ آج یہ چھوٹا سا عمل کر کے دیکھ لو، انشاءاللہ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھو گے۔ اس چھوٹی سی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔